जान लिया करते थे। एक दिन वो बातें कर रहे थे तो बातें करते करते ना मुशरिकीन मक्का ने अजीब बात कर दी। नादान थे ना, जानते नहीं थे, अजीब बात कर दी। कहने लगे आहिस्ता बोलो, कहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब सुन ना ले। आहिस्ता बोलो, ऊंची बात ना करो, कहीं मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम का खुदा सुन ना ले। तो अल्लाह ने आयत नाजिल कर दी, फरमाया नादानो व अस्सिर्रु कौलकुम अभी जहारू भी, आहिस्ता बोलो या ऊंचा बोलो। और शारहीन ने मुफस्सिरीन ने लिखा है ना भी बोलो, आहिस्ता बोलो या ऊंचा बोलो, या बेशक तुम कोई बात जुबान से अदा ना भी करो। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, रब तो तुम्हारे दिलों के हाल जानने वाला है। उसे तो पता है तुमने सीने में क्या छुपाया है, हसद छुपाया है कि रश्क छुपाया है, अदावत छुपाई है कि मोहब्बत छुपाई है, उसे तो पता है, उसे खबर है। इसलिए कि वो नजर ही तुम्हारे दिल पे रखता है, उसे पता है तुम्हारे अंदर क्या है। हम लोगों ने ना अपनी सारे मामलात दुनियादारों से, लोगों से, यारों से, दोस्तों से वाबस्ता कर लिए। हमें तारीफ भी बंदों से चाहिए, हमें अच्छे होने का जो डिग्री है वो भी बंदों से चाहिए। हम बंदे बड़े नेक हैं, ये भी लोग कहें तो फिर हम मुतमईन हैं। हम सही रास्ते पे चल रहे हैं, ये सनद भी बंदों से चाहिए। हर बात पर एतमाद खल्क, हर वक्त लोगों पर ही ध्यान, लोगों पर ही तवज्जो, लोगों के मामलात ही डिस्कस करना, भाई ये तो तेरे जिम्मे ही नहीं। तुझे तो कहा गया है कि वमन यतवक्कल अलल्लाह, तू अपने रब की ज़ात पर भरोसा कर, फाहुवा हस्बु, वो तेरे लिए दुनिया में भी काफ़ी हो जाएगा, आखिरत में भी काफ़ी हो जाएगा, वो तेरे लिए काफ़ी है तेरा रब रसूल। तो अल्लाह रसूल की जानिब तवज्जो कर। हमारी सारी मामलात बंदों के साथ मतलब फलाने को क्या मिल रहा है, फलाना किधर जा रहा है, फलाने के पैसों पे मेरा कितना हक है, फलाना आगे निकल गया, फलां पीछे रह गया, फलाने मोहब्बत से नहीं देखा, फलाने ये कर दिया। आप साथ छोड़ें, ये तो हर वक्त तो जिक्र आपको अल्लाह का करना था। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुक्रतम व असीला। ये जो आप हर वक्त बंदे बंदे कर रहे हैं, ये तो आपको हुक्म ही नहीं है। आपने तो हर वक्त अल्लाह अल्लाह करनी थी। तो जो काम करने का था वो छोड़ दिया, जो नहीं करना चाहिए था उस पर बहस शुरू कर दी। फिर दिल के अंदर मद्दोजज़र खराब होते हैं, कल्बी वारदात बिगड़ जाती है, हसद पैदा होता है, इंसान को लालच पैदा होता है, इंसान हरीस हो जाता है, इंसान लोगों से अदावतें पाल लेता है। कभी ऐसा काम ना करें। शहद बड़ा मीठा होता है। अरब के अंदर एक दरख्त पाया जाता था, ईलवा उसको कहते थे। इस तरह हमारे यहाँ नीम नहीं होती, कड़वा तरीन उसका जायका होता है, और आप कुछ देर उसको पानी में डाल दें तो पानी भी सारा कड़वा हो जाता है। चूँकि उसके खमीर में रब करीम ने करवाहट रखी है और हिकमत है, उस करवाहट का भी अपनी जगह फ़ायदा है। लेकिन हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना एक मिसाल बयान फरमाई, और वो बड़ी समझने की है। हुजूर मिसालें देते थे तो कमाल हो जाती थी, बड़े से बड़ा अनपढ़ बंदा भी उसकी रूह तक बात उतर जाती थी। करीम महबूब अलैहिस्सलातु सलाम फरमाने लगे कि अगर ईलवा दरख्त के कुछ टुकड़े शहद में डाल दिए जाए ना, तो शहद से ज़्यादा मीठी चीज़ कोई नहीं होती। तो हुजूर फरमाते हैं कि वो ईलवा का दरख्त जो है वो शहद को भी बिगाड़ देता है, उसमें करवाहट पैदा कर देता है। हालांकि वो बड़ा मीठा था, अपनी जगह उसकी मिठास में कोई किसी किस्म की कमी नहीं थी, लेकिन वो ईलवा के दरख्त ने उसे बिगाड़ दिया। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं जिस तरह ईलवा का दरख्त शहद को तबाह कर देता है ना, इस तरह हसद आदमी के ईमान को तबाह कर देता है। ईमान बड़ी मीठी चीज़ है, बड़ी हसीन चीज़ है, लेकिन जब हसद आ गया ना, हसद है क्या? हसद बंदों से नहीं होता, ये समझ लें। हसद का मतलब, हसद की लुग़वी तारीफ़ ये है कि ये समझ लेना कि या अल्लाह उसे नहीं देना चाहिए था, मुझे देना चाहिए था, ये तारीफ़ है। तो हसद होता किससे? हसद दरअसल बंदे पे नहीं किया जाता। हसद का माना ये है कि आप अल्लाह की तकसीम पर एतराज़ कर रहे हैं। आपका कहना ये है कि या अल्लाह ये तकसीम ठीक नहीं हुई, माज़अल्लाह ये उधर चला गया, ये तो इधर आने वाली चीज़ थी। तो ये आपने डायरेक्ट जो मुकाबला शुरू किया, माज़अल्लाह ये तो आपने अल्लाह की तकसीम के साथ शुरू कर दी। तो फिर दिल में बिगाड़ आता है, फिर इंसान टूट फूट का शिकार होता है, फिर वो कमज़ोर पड़ जाता है, फिर वो ऐसी बातें करता है जो उसके मनसब के मुताबिक नहीं होती, कच्ची बात करता है, कमज़ोर बात। अल्लाह बेहतर जानते हैं कौन सी चीज़ उसने कहाँ रखनी है।
رب کی حکمت پر اور اس کی دی ہوئی توفیق پر راضی رہنا ایمان کا تقاضا ہے. لیکن ہمیں تو چاہیے تقسیم اپنی مرضی کی. ادھر کیوں چلا گیا, ادھر آنا چاہیے تھا. بھئی آپ کو یہ کس نے حق دیا ہے؟ مالک نے جو چاہا جب چاہا جہاں چاہا اپنے فضل سے عطا فرمایا. حسد, اور پھر اس کے اگر کوئی حسد نہیں کرتا تو لالچ شروع کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو اس کا مال ہے اس میں میرا بھی حق تھا, یہ تو مجھے ملنا چاہیے تھا. آپ یقین کریں کہ بندے بندوں سے کم پیار کرتے ہیں, جیبوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں. تو اس بندے کو تو کوئی نقصان نہیں جس کے ساتھ آپ نے تعلق رکھا ہوا ہے جیب کا. لیکن آپ بڑے کمزور ہو گئے. آپ جب لالچ کر لیا, نفسانیت میں آ گئے تو آپ کمزور پڑ گئے. آپ نے مطلب کیا, آپ کا کیا خیال تھا کہ رب کی بارگاہ سے کوئی کم ملنے والا تھا جو بندوں پہ اتنی توجہ کر لی؟ حضرت بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوبصورت انداز ہے. رب کریم کے بندوں کی باتیں اللہ کے لشکروں میں سے لشکر. کیا سوچ تھی, کیا نظریہ تھا, کیوں یہ لوگ اتنے مضبوط تھے, فکری طور پر مضبوط تھے, فکری طور پر. ہارون رشید حج کر کے واپس آ رہا ہے, حضرت بہلول دانا راستے میں بیٹھے ہیں, ملاقات ہو گئی. کہنے لگا حضور کوئی حکم ہو تو بتائیے گا. فرمانے لگے کوئی نہیں, تو جا اپنا کام کر. بادشاہ ہے, یا کسی کو کارڈ مل جائے تو وہ لوگوں کو دکھاتا پھرتا ہے. وزیر صاحب نے خود دیا ہے. بادشاہ وقت خود کر, حضرت کوئی حکم ہو تو. فرمایا نہیں, اللہ خیر کرے گا. تو کہنے لگا حضور میں نے سنا ہے آپ مقروض ہیں, تو بتا ہی دیتے. تو آپ مسکرا کے فرمانے لگے تیرا کیا خیال ہے بھلا؟ کہنے لگے حضور کس بابت؟ فرمانے لگے تیرا کیا خیال ہے کہ اللہ ہارون رشید کو دے گا اور بہلول دانا کو بھول جائے گا؟ تیرا کیا خیال ہے رب کریم ہارون رشید کو تو دیتا جائے گا اور بہلول دانا کو بھول جائے گا؟ بادشاہ کہتا ہے کہ میں چکرا ہی گیا کہ بھلا اس سوال کا کیا جواب ہے. تو میں نے کہا حضور رب تو بھولنے سے پاک ہے, وہ تو کسی کو نہیں بھولتا, اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. تو فرمانے لگے جا پھر اپنا کام کر, جب مناسب سمجھے گا تو بہلول کو بھی قرضے سے نجات عطا کاری دے گا. تو جا اپنی ڈیوٹی کر, وہ جب چاہے گا نا تو میرے قرضے دور. تو کیا سمجھتا ہے کہ تجھے یاد رکھے گا مجھے بھول جائے گا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور یار ادھر دیکھ میری بات سن. او بھائی وہ تیرا میرا رب ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ امیروں کو دے دے اور تیرے جیسے میرے جیسے غریبوں کو وہ بھول جائے؟ یہ ہو سکتا ہے؟ تو کیوں لوگوں کی جیبوں پہ توجہ, لوگوں کی جیبوں پہ نظریں, فلانے کے پاس آ گیا تو میں رہ گیا, مطلب کس لیے؟ ہمارا رب کسی کو بھولتا نہیں ہے. کسی شخص کو وہ میرا مالک اپنے فضل سے نظر انداز نہیں کرتا, وہ سب کو نوازتا ہے. لیکن اس کی حکمت کے تقاضوں کا انتظار کرنا مسلمان کی شان ہے. کبھی کسی حسد میں کبھی کرنا ہو تو رشک کریں, مزہ آئے گا. اور یہ رشک کرنے کا نا, رشک کا معنی کیا ہے؟ حسد کا معنی یا اللہ اسے نہیں دینا چاہیے تھا, مجھے دینا چاہیے تھا. اور رشک کا معنی یا اللہ تو نے دیا ہے, کیا بات ہے.